अस्सलाम वालेकुम लिसनर, वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एड फिक्शन नावल बाय नादिया। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। ये कहानी लिसनर बहुत खूबसूरत और मॉरल स्टोरी है जो हमें ये दर्ज देती है कि हम खा कितने ही सरकशी और नाराज़गी अल्लाह को दिखाएं, पर वो रहमान व करीम हमें कभी तन्हा नहीं छोड़ता। अजनबी कदमों की चाप करीब तर होती जा रही थी। करीब आकर वो ठहर गई। बूढ़े नजमी का अंदाज़ा था कि आने वाला हैन इसके सामने खड़ा है। दोपहर का वक्त था, गर्मियों के दिन थे। ये वक्त इसके ऊँघने का था। ऐसे में बड़े तो क्या, बच्चे भी खेलने के लिए घर से बाहर नहीं निकलते थे। सामने पान वाले की दुकान की तरफ से भी कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। वो इस वक्त अपने दोपहर के ठिकाने पर बैठा था। सुबह जब वो और उसकी बेटी आते तो नुक्कड़ वाले मकान की दीवार के साथ चादर बिछा लेते। वहाँ से लोग कसरत से गुजरते थे, मगर 11 बजे के करीब आने जाने वालों की तादाद कम हो जाती और धूप जोर देने लगती। तब वो ज़ेबा से कहता, चल बेटा, पेड़ के नीचे चादर बिछा ले। शाम तक वो इसी दरख्त के नीचे बैठे रहते। आते हुए कदमों की चाप उसके सामने ठहर गई थी। फिर सुकूत था। न सिक्के की खनखनाहट, न कोई लफ्ज़, न आवाज़, और न ही जाते हुए कदमों की चाप। वो सुकूत बूढ़े नजमी के नातवां वजूद में हौल बनकर उतरने लगा। इसने सोचा ज़ेबा से ही कोई बात कर ले, मगर इस वक्त इसकी हसास समाज से एक और आती हुई चाप टकराई। ज़रा देर बाद ही साकित कदम हरकत में आए और जाती हुई चाप बताने लगी कि जाने वाला झिझक कर कदम उठा रहा है, जैसे बादल नाखास्ता जा रहा हो। आने वाले के कदम एक पल को रुके। चादर पे बिखरे हुए सिक्कों में एक और सिक्का गिरा और यूं खनखना कर हंसा जैसे कोई गैरों से अपनों के दरमियान आकर खुश होता है। फिर कदम आगे बढ़ गए। बूढ़ा नजमी छुए बगैर बता सकता था कि 9 वारी सिक्का 98 है। आते ही क्यों चला गया, इसके दिल में वसवसा सर उभारने लगा। वो आने वाला कौन था? सामने बहुत करीब आकर खड़ा हो गया था, जिसने कुछ दिया भी नहीं, खामोश खड़ा रहा। पुरौल खामोशी का लिबादा ओढ़े, जिससे खौफ आने लगा था। और बूढ़े नजमी का तजुर्बा था कि उसकी भीख की दुकान के सामने कोई बेसबब नहीं ठहरता, कुछ देने के लिए ठहरता है, और जो कुछ नहीं देता वो लेने के चक्कर में होता है। एक बार पहले भी ऐसे ही कोई उसके करीब आकर रुका था। वो इस वक्त इन नोटों को गिन रहा था जो उसने सामने वाले को रेजगारी देकर लिए थे। ज़ेबा पान वाले की दुकान से सिगरेट लेने गई थी। कदमों की वो चाप इसके बहुत करीब आकर ठहर गई थी। फिर सुकूत, गिरदोपेश की आवाज़ें अपनी जगह थीं। छोले वाले की पुकार, 12 मसाले के हैं ये, खेलते हुए बच्चों के कदमों की आहटें, सामने कैसेट की दुकान से गाने की आवाज़, सब कुछ अपनी जगह था। मगर कदमों की इस आहट ने, जो करीब आकर मादूम हो गई थी, जैसे गिरदोपेश की हर आवाज़ को सन्नाटे में लपेट कर रख दिया था। वो नोट गिनते गिनते ठिठक गया। कदमों की इस ठहरी हुई चाप से उसे उलझन होने लगी। समात के इर्तका के साथ आंखों की महरूमी ने इसे एक और हिस्स भी बख्शी थी, समझने की हिस्स। वो कदमों की चाप सुनकर आने या जाने वाले के मुतालिक अंदाज़ा लगा लेता था कि वो कैसा आदमी है, लेकिन इस बार उसका वास्ता खामोशी से पड़ा था। मान वो खामोशी इसके लिए मफ़हूम इख्तियार कर गई। इसके अंदर से किसी ने कहा, ये बड़ी हरीस खामोशी मालूम होती है। इसी लम्हे वो हुआ और बहुत तेज़ी से हुआ। कुछ फासले से ज़ेबा चीखी, बाबा! वो हाथ इसके हाथों से टकराए। उसने नोटों को मुट्ठी में भींचने की कोशिश की, मगर इसे महसूस हुआ कि कुछ नोट छीन लिए गए हैं और कुछ रह गए हैं। वो चीखा, ज़ेबा चीखी। किसी के भागने की आवाज़ आई, फिर भगदड़ मच गई। तरह तरह की आवाज़ें थीं। अरे पकड़ो बदबख्त को, बेचारे अंधे फ़कीर को लूट कर भागा है, जाने न पाए, मारो साले को। लेकिन भागने वाला हाथ न आया। इस दिन के बाद उसने कभी बाहर बैठकर नोट गिनने की हिमाकत नहीं की, और उसने ये भी जान लिया कि खामोशी भी कदमों की चाप की तरह कई किस्म की होती है। आज फिर उसका वास्ता कदमों के सुकूत से पड़ा था और वो सहम कर रह गया था। उसके सामने आकर रुकने वाले ने इसे कुछ नहीं दिया था और कुछ लिया भी नहीं था। इसका क्या मतलब हुआ? किसी और को आता देखकर वो वापस चला गया था? इसका तो मतलब ये हुआ कि वो कुछ लेना, कुछ छीनना चाहता था, लेकिन इसके पास था ही क्या? चादर पर बिखरे हुए कुछ सिक्के जो 10 रुपए भी नहीं होंगे। वो सोचता और परेशान होता रहा। फिर उसने तफ्तीश शुरू कर दी। ज़ेबा, ये जो अभी कुछ देर पहले आया था,
کس کی بات کر رہے ہو بابا؟ وہ جو ابھی کچھ دیر پہلے آیا تھا، جس نے اٹھنی دی تھی؟ نہیں، جو خاموش کھڑا رہا تھا۔ زیبا خاموش رہی۔ نجمی نے محسوس کیا کہ وہ جھجک رہی ہے۔ بتانا بیٹا، اس نے پھر پوچھا۔ پتہ نہیں کون تھا بابا، زیبا نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا۔ پہلی بار دیکھا ہے اسے۔ کیا کر رہا تھا یہاں کھڑے ہو کر؟ چند لمحے خاموشی رہی، پھر اٹک اٹک کر زیبا کہنے لگی، بابا وہ کھڑا مجھے گھورتا رہا، پھر جیب سے نوٹ نکالا، مجھے دکھایا اور پھر اپنے گالوں اور ہونٹوں پر اسے ملتا رہا، اور بابا مجھے دیکھ کر مسکرا بھی رہا تھا۔ بڑی خراب مسکراہٹ تھی اس کی، مجھے بڑا ڈر لگ رہا تھا بابا۔ وہ بیٹی کو کیا بتاتا کہ اس سے زیادہ تو وہ خود ڈر رہا تھا، اب بھی ڈر رہا ہے۔ ارے بیٹا، ڈرنے کی کیا بات ہے؟ اس نے بیٹی کو دلاسا دیا، پھر پوچھا، نوٹ کون سا تھا اس کے ہاتھ میں؟ لال نوٹ تھا، بڑا والا۔ بوڑھے نجمی کے وجود کے نیچے سے تو جیسے وہ عافیت کی چادر زمین کو بھی نکال کے لے گئی، جس پر 12 سال سے اس کے لیے کھن کھناتا ہوا رزق اترتا آ رہا تھا۔ وہ جیسے پاتال میں گرنے لگا تھا۔ اس کے ہونٹ بھچے ہوئے تھے، چہرے پر پتھر جیسی سختی تھی، پھر وہ سختی جھنجھلاہٹ میں بدلی اور آہستہ آہستہ نقوش نرمی کی تصویر بنتے گئے۔ آخر میں چہرے پر صرف شکست خوردگی اور بے نور آنکھوں میں بے بسی رہ گئی۔ اس کے اندر ایک صدا، ایک پکار ابھری، اے خدا، اے خدا، میں ہار گیا، میری مدد کر۔ وہ 12 سال پرانی جنگ ہار گیا تھا۔ 12 سال پہلے اعلان جنگ بھی اس نے کیا تھا، لیکن اسے یاد نہیں رہا تھا کہ اس بات کو 12 برس گزر گئے ہیں۔ 12 برس پہلے تک وہ نجم الحسن تھا، زندگی کی بھرپور امنگوں، متنوع رنگوں سے سرشار، سچے جذبے تھے اس کے پاس۔ وہ بہت کچھ نہیں مانگتا تھا، بلکہ جو کچھ اس کے پاس تھا اس پر خدا کا شکر ادا کرتا رہتا تھا۔ اس کی آنکھیں دوسروں سے زیادہ روشن تھیں۔ شادی سے پہلے تک وہ دنیا میں تنہا تھا، ماں باپ بہن بھائی رشتہ داروں سے محروم۔ وہ ہر رشتے کی قدر جانتا تھا۔ گریجویٹ تھا، ایک پرائیویٹ فرم میں اکاؤنٹس کلرک کی حیثیت سے ملازم تھا، معقول تنخواہ تھی۔ سن 72 کے بعد مشرقی پاکستان یعنی بنگلہ دیش سے لٹے پٹے بہاریوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہوا تو اس نے یہ فیصلہ کیا کہ کسی ایسی بہاری لڑکی سے شادی کرے گا جو ہر رشتہ لٹا کر آئی ہو، جس کا دنیا میں کوئی نہ ہو۔ ایسی لڑکیوں کی کمی نہ تھی، چنانچہ پناہ گزینوں کے ایک کیمپ میں قمر النساء سے اس کی شادی ہو گئی۔ قمرون اس کی خواہش کے مطابق تھی، جیسا کہ اس نے سوچا اور چاہا تھا۔ اس کے ماں باپ بھائی اس کی آنکھوں کے سامنے ختم کر دیے گئے تھے۔ یہی نہیں، مکتی باہنی کے گنڈوں نے اسے جی بھر کر پامال بھی کیا تھا۔ وہ عذاب اور اذیت کا ایک سمندر پار کر کے یہاں آئی تھی عافیت کی تلاش میں، اور پھر اسے یہاں آ کر نجم الحسن کی پناہ بھی مل گئی تھی۔ اس نے قمرون کے ہر غم کا مداوع کیا، ہر داغ اپنی محبت اور خلوص سے دھویا، اسے عزت کی روٹی، تن کے لیے اچھا کپڑا اور روح کے لیے محبت دی۔ قمرون یہ سب کچھ پا کر جیسے جی اٹھی، مگر اس کے نزدیک ابھی ایک کمی تھی۔ وہ کرائے کے مکان میں رہتے تھے، ان کا اپنا گھر نہیں تھا، اور قمرون کو سب سے زیادہ آرزو اپنے مکان کی تھی۔ وہ بھی ہو جائے گا، نجم الحسن اسے دلاسا دیتا۔ ویسے یہ گھر بھی تو برا نہیں، میں برے بھلے کی بات کب کرتی ہوں، میرے لیے اپنی جھونپڑی کرائے کے بنگلے سے بڑھ کر ہے۔ نجم الحسن کو قمر النساء کی یہی ایک بات بری لگتی تھی، خدا سے تو جیسے اسے لگاؤ ہی نہیں تھا، شکر ادا کرنا تو جانتی ہی نہیں تھی، مگر وہ سوچتا آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی۔ اتنے مصائب دیکھ کر سہ کر آئی ہے اور دماغ سٹک گیا ہے۔ ویسے اچھی بات یہ ہے کہ ہوس نہیں ہے اسے، ورنہ عورتیں ہر وقت کچھ نہ کچھ مانگتی ہی رہتی ہیں، مانگنے والے کی زبان کبھی نہیں تھکتی۔ کیوں؟ خدا نے سب کچھ تو دے دیا ہے تمہیں، اس نے کہا۔ قمر النساء جھنجھلا گئی۔ کچھ بھی نہیں دیا، ہم سے تو سب کچھ چھین لیا ہے اس نے، ماں باپ بھائی۔ یہ نہیں سوچتی کہ جہاں سے تم آئی ہو وہاں زندہ رہنا ممکن ہی نہیں تھا، لیکن بچانے والا ہاتھ مارنے والے ہاتھ سے بڑا تھا، اسی لیے بچ گئی نا۔ اس نے نہیں بچایا مجھے۔ قمر النساء کے لہجے میں دنیا جہاں کا زہر تھا اور سانپوں کی پھنکار اتر آئی تھی۔ مجھے تو عزت گنوانے کے بدلے یہ زندگی ملی ہے۔ نجم الحسن جانتا تھا کہ یہ زہر آسانی سے نکلنے والا نہیں۔ ہاں، کچھ عرصے بعد اس کی محبت زہر ہلاہل کو امرت بنا سکتی ہے۔ بات صرف نعمتوں کا احساس دلاتے رہنے کی تھی۔ اس نے دلیل دہنی چاہی، اب تو سب کچھ میسر ہے نا تمہیں، زندگی نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا۔ قمرون نے پھر زہر اگلا۔ اچھا یہ بتاؤ، یہ نعمت ہے کہ نہیں؟ اس نے سینے پر
انگلی رکھتے ہوئے کہا۔ کمرون جیسے ایک لمحے میں بدل کر رہ گئی۔ اس نے اس کے سینے پر سر رکھ دیا۔ جو کچھ جانتے ہو وہ پوچھتے کیوں ہو؟ تو پھر بتاؤ یہ نعمت تمہیں کس نے دی؟ یہ تو اوپر بہت پہلے ہی دن میرے نام لکھ دی گئی تھی۔ اس کے لہجے میں شیرنی اتر آئی۔ جو جوڑے تو اوپر بنتے ہیں نا جی، بناتا کون ہے؟ کس نے مجھے تمہارے نام لکھا؟ کمرون سٹ پٹا گئی، پھر شکست خوردہ لہجے میں بولی، خدا نے۔ تو پھر اس کا شکر ادا کیوں نہیں کرتی؟ نجم الحسن نے لوہا گرم دیکھ کر ضرب لگائی۔ اس لیے کہ میں تمہیں وہ کچھ نہیں دے سکا جو اوروں کو میسر ہے، ریڈیو، ٹی وی، فریج اور بڑا سا مکان۔ کمرون نے جلدی سے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ ایسا مت کہو، مجھے غلط مت کہو اور نہ سمجھو، مجھے کچھ نہیں چاہیے سوائے اپنے گھر کے، چاہے وہ کھلے آسمان کے نیچے ہو، بے چھت بے دیوار ہو، بس میرا گھر ہو۔ اللہ کا شکر ادا کرنا سیکھو گی تو وہ بھی مل جائے گا انشاءاللہ۔ وہ کچھ دیر سوچتی رہی، پھر دھیمے لہجے میں بولی، ٹھیک ہے، اب سے کوشش کروں گی۔ واقعی ملا تو مجھے بہت کچھ ہے، میں بہت ناشکری ہوں نجم، میں بہت بری ہوں، اب سے کوشش کروں گی۔ وہ دوپٹے کا پلو منہ پر رکھ کر رونے لگی۔ نجم الحسن ہولے ہولے اس کے کندھے سہلانے لگا۔ ارے نہیں میری جان، اس نے بڑے پیار سے کہا، مجھے تمہارے اور اس کے بیچ میں نہیں آنا چاہیے تھا۔ تم جانو اور تمہارا رب جانے۔ میں اب سمجھا، تم اس سے لڑتی ہو تو پیار میں، اس مان کے لیے جو تمہیں اس پر تھا اور تمہیں شاید پتہ نہیں اب بھی ہے۔ نجم الحسن کمرون نساء کو سب کچھ دینا چاہتا تھا۔ وہ اس کی زخم روح کو محبت کے زمزم سے دھونا چاہتا تھا۔ اسے کمرون میں ایک کمی محسوس ہوئی تھی۔ اس نے واجبی سی تعلیم حاصل کی تھی، لیکن ابھی کچھ دیر پہلے کی گفتگو نے اسے ہلا ڈالا تھا۔ کمرون نے جو باتیں کی تھیں اس سے، وہ تو کسی پڑھے لکھے کے بس کی بھی نہیں تھی۔ وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ نہیں تھی، لیکن اس کا سینہ علم زندگی سے معمور تھا۔ زندگی انسان کو جتنی تعلیم دیتی ہے، اس سے شخصیت میں عجیب سا سحر اور رچاؤ پیدا ہوتا ہے۔ اس نے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا کہ اس کی بیوی جاہل نہیں۔ اس نے کمرون کو بتائے بغیر باقاعدگی سے پیسے جمع کرنے شروع کر دیے۔ اسے یقین تھا کہ کبھی نہ کبھی گھر کی صورت میں وہ اسے حیران کر دے گا۔ اس نے باقاعدگی سے اوور ٹائم لگانا شروع کر دیا تھا۔ دفتر میں ایک BC بھی ڈال لی تھی۔ 1 سال بعد ان کے ہاں بچی پیدا ہوئی۔ نجم الحسن ہمیشہ سوچتا تھا کہ بچوں کے بڑے خوبصورت اور منفرد نام رکھے گا، مگر وہ بچی کا نام سوچ ہی رہا تھا کہ کمرون نے فیصلہ کر لیا۔ یہ زیب النساء ہے، وہ بولی۔ نجم الحسن بھونچکا رہ گیا۔ فرسودہ قرار دے کر اس نام کو بیک جنبش زباں مسترد کر دینا نہایت آسان تھا، بہت ہی آسان، مگر اس ایک لمحے میں نجم الحسن نے سوچا کہ یہ خوشیوں سے محروم کمرون کی پہلی سچی خوشی ہے۔ اسے خراب کرنے کی بجائے اس میں اپنی خوشی شامل کر دینا زیادہ بہتر ہے۔ کمرون بڑے غور سے اس کی صورت دیکھ رہی تھی۔ پھر اس نام میں نجم الحسن کو اپنے لیے خوشی مل ہی گئی، شاید اس لیے کہ اس کی نیت بڑی کھری تھی۔ واہ، بہت خوبصورت نام ہے، اس نے کہا۔ اس کے لہجے میں سچی خوشی تھی۔ ہم اسے پیار میں زیبا کہیں گے۔ اس نے کمرون کی آنکھوں میں اس کے چہرے کو نہیں دیکھا، جہاں شکر کے تمام رنگ جھل ملا رہے تھے۔ وہ جان گئی تھی کہ اس کی خاطر نجم الحسن کی محبت نے ناپسندیدگی کو پسندیدگی میں بدل ڈالا ہے۔ در حقیقت اتنی دیر میں اس نے خود کو اس نام سے دستبردار ہونے کے لیے ذہنی طور پر تیار کر لیا تھا، لیکن نجم الحسن کی محبت نے اسے جتوا دیا۔ زندگی کی گہما گہمی زیب النساء زیبا کے روپ میں آہستہ آہستہ آگے بڑھتی رہی۔ وہ بیٹھی، گھٹنوں چلی، اپنے قدموں پر کھڑی ہوئی اور ہنسنے بولنے لگی۔ ننھی زیبا 3 سال کی ہو گئی۔ ان 3 برسوں میں اس نے ماں باپ کو چھوٹی چھوٹی بے شمار خوشیوں سے نہال کر دیا تھا۔ اب تو کمرون کو وہ ایک کمی بھی یاد نہیں رہی تھی جس کا احساس اسے ستاتا تھا۔ کھلے آسمان کے نیچے ہی صحیح ایک گھر کی کمی، لیکن نجم الحسن اسے نہیں بھولا تھا۔ اس نے وہ گھر حاصل کر کے ہی دم لیا۔ وہ کچی آبادی میں ایک کچا مکان تھا، اس کے دفتر کے ایک چپراسی کا تھا۔ چپراسی اسے بیچنا چاہتا تھا۔ نجم الحسن نے وہ مکان فوراً ہی 10,000 میں خرید لیا۔ تم بیچ کیوں رہے ہو اپنا مکان؟ نجم الحسن نے چپراسی سے پوچھا۔ بس یوں ہی صاحب، ضرورت ہے بیٹی کی شادی کے لیے۔ مکان ہے کہاں؟ چاندنی چوک ہے نا صاحب، ناظم آباد کے علاقے میں؟ ہاں صاحب، چاندنی چوک کے بس اسٹاپ سے ایک سڑک اندر جاتی ہے، کچھ آگے جا کر وہ سڑک بائیں طرف مڑ جاتی ہے۔ اس علاقے میں تو بہت اچھے پکے مکان ہیں۔ وہاں نہیں صاحب، وہ سڑک پہاڑ تک جاتی ہے، پہاڑ کے نیچے کچی آبادی ہے، جھگیاں ہیں، کچے مکان ہیں، بہت اچھی جگہ ہے صاحب، لیکن اس قبضے کی تو کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ نجم الحسن نے اعتراض کیا۔ حکومت جب چاہے مکان گرا دے۔
हर बस्ती इसी तरह बस्ती है साहब, लोग जगह घेर लेते हैं। जब कोई नई हुकूमत आती है या पुरानी हुकूमत को कोई खतरा महसूस होता है तो कच्ची बस्तियों को लीज दे दी जाती है। मकान लीज होता तो मैं 10,000 में कभी देता भी नहीं साहब। नजमुल हसन पढ़ा लिखा आदमी था और पढ़े लिखे शरीफ लोग कानून से बहुत डरते हैं। कच्ची आबादी और इसमें बने हुए मकान की कानूनी हैसियत नहीं होती। नजमुल हसन को ऐसे लगा जैसे उसने पानी पर बना हुआ मकान खरीद लिया हो। हुकूमत की मशीनरी हरकत में आती तो मकान गिरा दिया जाता और पैसे डूब जाते। वो अपने घर की बुनियाद पानी पर नहीं रखना चाहता था, लेकिन कमरून के ख्वाब को ताबीर देने का मौका हाथ आया था। वो इसे खोना नहीं चाहता था। कमरून की खुशी के सामने 10,000 रुपये का वो जोखम बहुत हकीर मालूम हुआ। उसने सोचा, मैं कमरून को घर दे रहा हूँ, अब ये उसके नसीब कि ये घर इसे कितने अरसे के लिए मिलता है, और कौन जाने ये मकान कमरून का मुस्तकिल ही घर हो। तुम आज चलकर मुझे मकान दिखा दो, उसने चपरासी से कहा। इस रोज ओवर टाइम करने की बजाय वो चपरासी के साथ चला गया। मकान देखना तो बस एक रस्म थी। कमरून कहती थी कि मेरे लिए अपनी झुग्गी किराए के बंगले से बढ़कर है, और ये कहते हुए उसके लहजे में भला की सच्चाई होती थी। इसे तो बस एक ठिकाना दरकार था जिसे वो घर कह सके। उसने वो मकान देखा, छोटा सा कच्चा मकान जिसमें छत भी थी और खुला आसमान भी, दीवारें भी थीं और दरवाज़ा भी जिसमें ताला भी लगता था। नजमुल हसन को मकान अच्छा लगा। उसने फौरन बयाना अदा किया और चाबी ले ली। अगले रोज़ पूरी अदायगी के बाद वो गैर कानूनी मकान कानूनी तौर पर उसका हो जाता। बंद मुट्ठी में मकान की चाबी छुपाए वो घर में दाखिल हुआ तो उसका चेहरा दमक रहा था। कमरून को इसे देखते ही एहसास हो गया कि कोई गैर मामूली बात है। क्या बात है? बहुत खुश नजर आ रहे हो, उसने पूछा। और आज घर जल्दी आ गए हो? मैं कहाँ खुश हूँ, जानोगी तो खुशी तुम्हें होगी। बूझो तो ऐसी कौन सी बात हो सकती है, नजमुल हसन ने कहा। अरे मैं नाशुक्री सब कुछ मिलने पर भी कब खुश हूँ, कमरून ने सर आ भर कर कहा। मेरी खुशी इतनी आसान नहीं। नजमुल हसन ने हंसते हुए दोनों बंद मुट्ठियां उसके सामने कर दी। नन्ही ज़ेबा हैरत से तमाशा देख रही थी। आज अब्बा ने उसे गोद में उठाकर प्यार भी नहीं किया था। देखो कमरून, ये बताओ कि किसी एक मुट्ठी में तुम्हारे ख्वाब की ताबीर है, और ये बताओ कि वो कौन सी मुट्ठी है। कमरून और उदास हो गई। मेरे पास बहुत से ख्वाब कहाँ, ये तो 2 आंखें हैं। मेरी 1000 आंखें होती तो भी एक ही ख्वाब देखती, और इस ख्वाब की ताबीर इतनी आसानी से नहीं मिल सकती। मिल सकती है, तुम बूझो तो। कमरून के होठों पर एक बुझी बुझी सी मुस्कुराहट उभरी। उसने शौहर की दाहिनी मुट्ठी को दोनों हाथों में भर लिया और इसे आंखों से लगाते हुए बोली, ये मुट्ठी खाली भी होगी तो मेरे लिए खजानों से कम नहीं है, सच कह रही हूँ। नजमुल हसन की आंखें भीग गईं। उसे एहसास हुआ कि उसने कैसा खेल खेला है। वो बाइसे आज़ार भी हो सकता था। कमरून अब उसकी बंद मुट्ठी को खोलने की कोशिश कर रही थी। मुट्ठी खुली और चाबी ज़मीन पर गिर पड़ी। कमरून ने हैरत से झुककर चाबी उठाई और उसे गौर से देखने लगी। साइकिल खरीदी है तुमने, उसने पूछा। नजमुल हसन ने नफ़ी में सर हिला दिया। फिर ये क्या है? ये नजमुल हसन से बोला नहीं जा रहा था। ये तुम्हारा घर है, उसने बमुश्किल कहा। ऐसा मजाक मत करो नजमी, कमरून ने कहा और बेसाख्ता फूट फूट कर रोने लगी। उसे रोते देखकर ज़ेबा भी रोने लगी। अरे अरे, ये क्या करती हो पगली, नजमुल हसन बौखला गया। खुशी के मौके पर रोती हो? देखो ज़ेबा भी रो रही है, ये तो बहुत बुरी बात है। फिर नाशुक्रापन। तो क्या सचमुच? कमरून रोना भूल गई। हाँ, ये तुम्हारे घर की चाबी है जो तुम्हारा रास्ता देख रहा है। अब कमरून सकते किसी कैफियत में चाबी को घूरे जा रही थी। कुछ देर बाद उसके लब हिले। तो क्या सचमुच? कैसे हुआ ये? नजमुल हसन ने उसे तफसील से सब कुछ बता दिया। जरा देर में फिजा बदल गई। वो तीनों हंस रहे थे। तुमने देखा है मेरा घर? कुछ देर बाद कमरून ने पूछा। हाँ, वहीं से आ रहा हूँ मैं, तो मुझे भी ले चलो। इस वक्त? नजमुल हसन ने घड़ी देखी, 8 बज रहे थे। हाँ, अपने घर में तो आदमी किसी वक्त भी जा सकता है। हाँ, ये तो है, लेकिन इस वक्त क्या ज़रूरी है कल चली चलना? नहीं, मैं तो अभी चलूँगी, कमरून ने कहा और अपने रेज़गाड़ी के डब्बे में जाने क्या ठन ठन करने लगी। फिर वो किचन की तरफ गई। वापस आई तो उसके हाथ में एक पुटलिया थी। चलो बस चल दो, उसके लहजे में बेताबी थी। वो ज़ेबा की उंगली थाम कर बाहर आ गया। कमरून उसके पीछे पीछे थी। उसने दरवाजे में ताला डाला और इन्हें लेकर मेन रोड की तरफ चल दिया। जेब में काफ़ी पैसे थे, चुनाचे उसने रक्षा रोक लिया। कच्चे मकान के सामने रक्षे से उतरा। ये है तुम्हारा घर, उसने भीगी भीगी आवाज़ में कमरून से कहा। कमरून कुछ देर दरवाजे को देखती रही, फिर उसने शौहर की तरफ हाथ बढ़ाया। ये लो चाबी, दरवाज़ा खोलो। उसकी आवाज़ लरज़ रही थी।
नहीं, ताला तुम ही खोलोगी। अपने घर में सबसे पहले तुम ही कदम रखोगी। चलो ताला खोलो। इलाके में बिजली न होने की वजह से अंधेरा छाया हुआ था। नजमुल हसन को अपनी बेपरवाही पर गुस्सा और अफसोस होने लगा। काश वो टार्च ही ले आता साथ। कमरून झुककर ताले में चाबी डालने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो लग नहीं पा रही थी। सुनो, मेरे चाबी वाले हाथ पे अपना हाथ रख दो, उसने लर्जीदा आवाज में नजमुल हसन से कहा। नजमुल हसन ने झुककर उसके हाथ को अपने हाथ से सहारा दिया तो उसे एहसास हुआ कि कमरून पूरी जान से कांप रही है। अरे, तुमसे तो अपने घर का ताला ही नहीं खुला, उसने कमरून को छेड़ा। तुम नहीं जानते हो नजमी, तुम समझ ही नहीं सकते। ये घर मुझे बहुत जल्दी और बहुत आसानी से मिल गया है ना, मुझे यकीन ही नहीं आ रहा है। नजमुल हसन के हाथ के सहारे उसने ताला खोल लिया। कमरून ने लरजते हाथों से कुंडी खोली और बड़ी नरमी, बड़ी आहिस्तगी से दरवाजे को पीछे धकेला। दोनों पट खुल गए। घर का छोटा सा आंगन इनके लिए बाहें खोले खड़ा था। उसके पीछे कच्ची दीवारों और छत का एक कमरा मुस्कुरा रहा था। वो देर तक खड़े सामने की सिमत तकते रहे, जैसे कोई बहुत खूबसूरत मंजर निगाहों के सामने हो। नन्ही ज़ेबा भी खामोश थी, गोया वो भी इन लम्हों की अहमियत से वाकिफ हो। चलो ना, अंदर जाओ, आखिरकार नजमुल हसन ने कहा। हम तीनों साथ ही चलेंगे, कमरून बोली। नहीं, ये तुम्हारा ख्वाब है, इस घर में पहला कदम तुम्हारा ही पड़ेगा। ख्वाब तो मेरा था, लेकिन ताबीर हम तीनों की नहीं, चारों की है। वो कहते कहते शर्मा गई। उसकी निगाहें अपने पेट की तरफ झुक गईं। हम सब एक साथ इस घर में कदम रखेंगे। आओ, पहले सीधा पाँव बढ़ाना और बिस्मिल्लाह पढ़ना। वो इस तरह घर में दाखिल हुए कि ज़ेबा बीच में थी। एक तरफ से उसने बाप की और दूसरी तरफ से माँ की उंगली थामी हुई थी। ठहर जाओ, अंदर दाखिल होते हुए कमरून ने कहा। उसने अपनी पुटलिया खोली। इसमें 5 रोटियां थीं। उसने 2 रोटियां दरवाजे की दाहिनी चौखट के साथ दीवार से लगाकर रख दी। फिर इसने 5 चवन्नियां निकाली और इन्हें बाईं चौखट के साथ रख दिया। ये क्या टोटका कर रही हो? नजमुल हसन ने कहा। ये घर की खैरियत के लिए बुजुर्ग कहते हैं। मैं सोचता हूँ जाकर मोमबत्तियाँ ले आऊँ, लेकिन तुम्हें तो ले आओ ना, तुम्हें अकेला छोड़कर। जाओ, मोमबत्तियाँ ले आओ। कमरून ने फिर उसकी बात काट दी। लेकिन ये अजनबी जगह है, तुम्हें डर नहीं लगेगा? अजनबी जगह? अरे, ये घर है हमारा। अपने घर में भी किसी औरत को डर लगता है? जाओ, मोमबत्तियाँ ले आओ। अच्छा है, हम पहली ही रात अपने घर में रोशनी कर लें, अंधेरा नहीं होना चाहिए। जाओ। नजमुल हसन घर से निकल आया। दुकान की तलाश में पहली बार उसने बस्ती का जायजा लिया। तंग सी गलियां थीं, बेतरतीब कच्चे मकानात थे, कहीं एक आध पक्का मकान भी था और कहीं कहीं झोंपड़ियां भी। कुछ आगे जाकर उसे एक दुकान नजर आई जो एक कच्चे मकान का ही हिस्सा थी। वो मोमबत्तियां लेकर वापस आया तो कमरून घर का जायजा लेती फिर रही थी। नन्ही ज़ेबा उंगली पकड़े उसके साथ साथ थी। घर तो बहुत अच्छा है, कमरून ने चहककर कहा। मैंने एक एक कोना देख लिया। इतने अंधेरे में? तुम्हें क्या पता मेरी आंखों की रोशनी कितनी बढ़ गई है। नजमुल हसन ने एक मोमबत्ती जलाई, फिर सिगरेट सुलगाई। आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें दिखाऊंगी, कमरून ने से कहा। वो मोमबत्ती हाथ में लिए एक एक कोना दिखाती फिरी। नजमुल हसन सिगरेट के कश लेते हुए उसके रवां तबसरे से भी लुत्फ लेता रहा। मैं दीवारों और फर्श को रोज मट्टी से लिपा करूंगी, वो अपनी धुन में कहे जा रही थी। तुम देखना, लिपाई के बाद कैसी सौंधी सौंधी महक उठा करेगी, फिर कैसा जगमग जगमग करेगा। आंगन बहुत हवादार है, गर्मियों में मजे आ जाएंगे। 2 चारपाइयां डाला करेंगे आंगन में, और इस दीवार के साथ मैं क्यारी बनाऊंगी, मोतिया, चमेली और गुलाब लगाऊंगी। और हाँ, रात की रानी भी। तुमने इतनी मेहनत की, दिन रात एक की और मुझे घर दिया, तो अब इसे जन्नत बनते भी देखना। वो कहती रही। नजमुल हसन सुनता रहा और खुश होता रहा। कमरून का ये लबो लहजा उसके लिए नया था। उसकी खुशी उसकी रूह तक को मसरूर कर रही थी। इसे एहसास हो रहा था कि इसने जन्नत कमा ली है। अब चलो कमरून, आखिरकार उसने कहा। हमें घर भी पहुंचना है। घर? वो जैसे ख्वाब से चौंक उठी। घर ही में तो हैं हम, जाना जरूरी है क्या? नहीं तो सोओगी कहाँ? यहीं आंगन में, जमीन पर खुले आसमान के नीचे। वो गुनगुनाई। ये अपना घर है ना, अपना। वो संजीदा थी। नजमुल हसन ने बड़ी मुश्किल से इसे समझाया। अरे, ये तुम्हारा अपना घर है, 15-20 दिन की ही तो बात है, फिर हम यहीं आ जाएंगे। अब बच्ची तो ना बनो। 15-20 दिन? वो क्यों? उसके लहजे में एहतिजाज था। अरे भाई, अब इस हालत में तो तुम सामान ढोने से रही।
زچگی سے نمٹ لو، نجم الحسن نے کہا۔ وہ جانتا تھا کہ لیڈی ڈاکٹر کے اندازے کے مطابق بچے کی پیدائش میں صرف 6 دن باقی تھے۔ نہیں، ہرگز نہیں، ہم صبح اپنا سامان یہیں لے آئیں گے۔ کمرون نے یہ فیصلہ سنا دیا۔ میں اپنے گھر سے ایک پل بھی دور نہیں رہوں گی، اور سنو جی، میں یہیں سے اسپتال جاؤں گی اور بچے کو لے کر یہیں واپس آؤں گی۔ یہ میرا بچہ ہے، بے گھر نہیں ہوگا، گھر والا ہوگا۔ کیسی بچوں جیسی باتیں کر رہی ہو؟ بچوں جیسی باتیں؟ جانتے ہو جب بنگلہ دیش بن رہا تھا تو کتنے بہاری حاملہ عورتیں یہ عہد کر چکی تھیں کہ غلام سرزمین پر بچہ نہیں جنیں گی۔ عورت آمادہ نہ ہو تو بچہ ہوتا بھی نہیں ہے، لیکن عورت کی جان بھی خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ کتنی عورتیں اپنے بچے سمیت مر گئیں، لیکن انہوں نے اپنی ضد پوری کی۔ خدا کا شکر ہے میں تو آزاد زمین پر ماں بنی۔ اب اس کی رحمت سے میرا دوسرا بچہ اپنے گھر میں آنکھیں کھولے گا، اپنے گھر کے آنگن کی مٹی چاٹے گا۔ میں گھر ہوتے ہوئے بھی اسے بے گھری کیوں دوں؟ لیکن کچھ نہیں۔ کمرون کے لہجے میں قطعیت تھی۔ اگر تمہیں دفتر سے چھٹی نہیں ملتی ہے تو نہ ملے، میں خود سب سامان اٹھا لاؤں گی، تم بالکل فکر نہ کرو۔ نجم الحسن جانتا تھا کہ اب اسے نہیں سمجھا سکتا، لیکن وہ یہ بھی جانتا تھا کہ اس بار کمرون کا کیس پیچیدہ ہے۔ اس کا بلڈ پریشر بڑھتا رہتا تھا اور ڈاکٹر کا کہنا تھا کہ یہ علامت اچھی نہیں۔ ایسے میں ذرا سی بے احتیاطی خدا نخواستہ مہلک ثابت ہو سکتی تھی۔ اس نے سوچا اگلے روز دفتر جا کر 10 دن کی چھٹی کی درخواست دے گا اور واپس آ کر شفٹنگ کا بندوبست کرے گا۔ سامان نہ تو ان کے پاس زیادہ تھا اور نہ ہی بھاری تھا، 2 مزدور کافی تھے۔ اس کے پاس ابھی 2000 روپے پڑے تھے، پیسے کی طرف سے کوئی پریشانی نہیں تھی۔ واپس پہنچ کر انہوں نے کھانا کھایا۔ نجم الحسن کو فوراً ہی نیند آ گئی۔ آدھی رات کے قریب اس کی آنکھ کھلی تو کمرون کی آواز سنائی دی، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ وہ بس اسی جملے کی گردان کیے جا رہی تھی۔ کمرون، کمرون، نجم الحسن نے اسے پکارا، لیکن وہ گہری نیند میں تھی۔ حالانکہ وہ اتنی گہری نیند کبھی نہیں سوتی تھی، اس کی ایک آواز پر جاگ اٹھتی تھی، مگر اس وقت وہ اس کی ہر پکار سے نہ سننے کے فاصلے پر تھی۔ اس کی آواز شکر کے بے پایاں جذبے میں بھیگی ہوئی تھی، اور وہ بس یہی کہے جا رہی تھی، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے۔ نجم الحسن کے دل سے بھی بے ساختہ ہی یہی آواز اٹھی، اللہ تیرا شکر ہے، تو نے میری بیوی کو اپنے شکر کی توفیق دی۔ وہ بہت خوش تھا۔ بے وقت آنکھ کھلنے پر اسے وہ خوشی ملی تھی جس کے لیے وہ 4 سال سے ترس رہا تھا۔ شاید وہ دن ہی بہت اچھا تھا۔ جاگتے میں ناشکرا پن کرنے والی کمرون سوتے میں بھی شکر ادا کر رہی تھی۔ اس نے اٹھ کر پانی پیا اور پھر بستر پر آ لیٹا۔ کمرون اب بھی اللہ کا شکر ادا کیے جا رہی تھی، پھر اسی شکر نے اسے تھپک تھپک کر سلا دیا۔ دفتر سے اسے 10 دن کی رخصت مل گئی۔ اس نے اس سے پہلے کبھی چھٹی مانگی ہی نہیں تھی۔ شام تک وہ اپنا سامان نئے گھر میں قرینے سے رکھ چکے تھے۔ کمرون لمحے بھر کو خالی نہیں بیٹھی تھی، کچھ نہ کچھ کرتی ہی پھر رہی تھی۔ اس نے نجم الحسن سے کھدائی کروا کے کیاری بنوائی تھی اور اب بیٹھی کھرپی سے مٹی کو برابر کر رہی تھی۔ اب تم مجھے کھاد لا کر دو اور 3 پودے بھی، ایک موتیا کا، ایک چمیلی کا اور ایک گلاب کا، اس نے کہا۔ اچھا لے آؤں گا، نجم الحسن نے جمائی لیتے ہوئے کہا۔ تھکن سے برا حال ہو رہا تھا۔ لے آؤں گا؟ نہیں، ابھی لاؤ، اور ہاں قیمہ بھی لے آؤ، ساتھ ہی ہری مرچیں اور ٹماٹر بھی۔ اب چھوڑو نا، اتنی تھکی ہوئی ہو، ہوٹل سے لے آؤں گا کھانا۔ بس ایک وقت ہوٹل کا کھانا کھا لیا، یہ بہت کافی ہے۔ اس وقت تو میں قیمہ بھون کر روٹیاں ڈال لوں گی، جاؤ سستی مت کرو۔ نجم الحسن نے اٹھتے ہوئے انگڑائی لی اور گھر سے باہر نکل آیا۔ وہ دن اور اگلے 4 دن ان سب کی زندگی کے خوشگوار ترین دن تھے۔ انہوں نے کچھ ضروری خریداری کی، ساتھ مل کر ہر کام کیا، دیواریں اور فرش لیپا، پودے لگائے اور انہیں پانی دیتے رہے۔ نجم الحسن نے پہلی بار کچن کے کاموں میں کمرون کا ہاتھ بٹایا۔ زندگی میں پہلی بار وہ اس قدر مکمل طور پر یکجا ہوئے تھے۔ چنانچہ وہ ایک ایک لمحے سے محظوظ ہوتے رہے۔ وہ اپنے آپ میں ایک دوسرے میں یوں مگن ہوئے کہ انہیں پڑوسیوں سے ملنے کا خیال ہی نہیں آیا۔ برابر والی بیوہ خاتون خود ہی ان سے ملنے چلی آئیں۔ اس کی عمر 45-40 کے قریب تھی۔ وہ موٹی تازی اور بہت خوش مزاج عورت تھی۔ اس کا نام سورا تھا۔ وہ ان سے بہت اچھی طرح ملی اور بہت خوش ہوئی۔ میں تمہارے داہنے ہاتھ والے مکان میں رہتی ہوں، اس نے کہا۔ کسی چیز کی ضرورت ہو، کوئی بات ہو تو بے تکلف دروازہ کھٹکھٹا دینا۔ وہ ضرورت اگلی صبح ہی پڑ گئی۔ 10 بجے کے قریب
कमरून को दर्द उठा। पिछली बार डॉक्टर ने कहा था इस हफ्ते में जब भी दर्द उठे फौरन अस्पताल आ जाना, तो अब इन्हें अब्बासी शहीद हॉस्पिटल जाना था। मसला बच्ची ज़ेबा का था। कमरून ने कहा कि ज़ेब उनको सुगरा खाला के यहाँ छोड़ देते हैं। ठीक है, तुम लोग जाओ, बच्ची मैं संभाल लूँगी, सुगरा खाला ने कहा। ज़ेबा अभी अपनी पड़ोसन से मानूस नहीं हुई थी। उसने हंगामा खड़ा कर दिया। नजम और कमरून ने इसे समझाया। सुगरा न जाने कहाँ से प्लास्टिक के खिलौने ले आई और इसे बहलाने लगी। बड़ी मुश्किल से वो घर से निकल आए, लेकिन इनका दिल ज़ेबा ही में अटका रहा। कमरून के दर्द में इजाफा हो गया था, लेकिन इन्हें चौक तक पैदल ही जाना पड़ा। चौक से उन्होंने अब्बासी शहीद अस्पताल तक जाने के लिए टैक्सी की। हरचंद के वो ज़्यादा दूर नहीं था। कमरून का ये हाल था कि चीखें जब्त करने की कोशिश में वो अपना हाथ चबाए डाल रही थी। अस्पताल पहुंचते ही कमरून को फौरन लेबर रूम में ले जाया गया। नजमुल हसन बाहर टहलता एक एक पल शुमार करता रहा। 2 घंटे के बाद डॉक्टर बाहर आई। वो 2 घंटे इसके लिए एक तवील उम्र के बराबर थे। देखिए, ब्लड प्रेशर बहुत हाई है, डॉक्टर ने इसे करीब बुलाकर कहा। केस काफ़ी सीरियस है, मैं ये दवाएं लिखकर दे रही हूँ, ये ले आइए जल्दी से। उसने दवाइयों का पर्चा उसे थमा दिया। नजमुल हसन ने अस्पताल के करीब हर मेडिकल स्टोर देख लिया, लेकिन वो दवाएं नहीं मिली। एक मेडिकल स्टोर वाले ने कहा, ये दवाएं आजकल शार्ट हैं, आप ऐसा करें कि सदर चले जाएं, वहाँ मिल जाएंगी। उसने सदर के लिए रक्षा किया। नजमुल हसन को सदर के एक मेडिकल स्टोर से दवाएं तो मिल गईं, लेकिन अस्पताल जाने के लिए कोई रक्षा टैक्सी वाला तैयार नहीं था। बसें भी बंद हो गई थीं। अफवाह थी कि नाज़िमाबाद के इलाके में ज़बरदस्त हंगामा हो रहा है। वो दवाओं का शॉपिंग बैग हाथ में लिए हैरान और परेशान खड़ा था। इसे अस्पताल से निकले 2 घंटे हो गए थे। डॉक्टर ने कहा था कि दवाएं जल्दी ले आओ। अब दवाएं मिल गई थीं तो ट्रांसपोर्ट का मसला खड़ा हो गया था। वो फिक्र में था कि न जाने कमरून का क्या हाल होगा। आखिरकार मिन्नत समाजत के बाद एक खुदा तरस बूढ़ा रक्शे वाला इसे ले जाने पर आमादा हुआ। वो लसबेला पहुंचे तो पता चला कि पुल से आगे का रास्ता बंद है, हंगामा शदीद है, आंसू गैस के असरात यहाँ तक महसूस हो रहे थे। रक्शे वाले ने रक्षा दाहिनी सिमत मोड़कर 3 हट्टी की तरफ दौड़ा दिया। नजमुल हसन इस वक्त मुजस्सिम दुआ बना हुआ था। अंदेशों के बोझ से इसका दिमाग सुन्न हो रहा था। निगाहों में कमरुन्निसा की सूरत थी। लियाकताबाद डाकखाने तक का मामला ठीक ठाक था। अलबत्ता जा बजा पुलिस की नफरी नजर आ रही थी, लेकिन डाकखाने और 10 नंबर के दरमियान सड़क पर अचानक हंगामा शुरू हो गया। अब ना तो वापसी का रास्ता था और ना ही दाएं तरफ मुड़ने का। साहब, अब मैं कुछ नहीं कर सकता, रिक्शा ड्राइवर ने कहा। अब आप गलियों से निकलकर नाज़िमाबाद पहुंचने की कोशिश करो। नजमुल हसन ने बेहद ममनूनियत से इसे देखा। वो जानता था कि इस रिक्शा ड्राइवर का एहसान वो कभी नहीं चुका सकेगा। उसने अपनी जान खतरे में डालकर इसे अस्पताल तक पहुंचाने की कोशिश की थी। तुम्हारा बहुत शुक्रिया भाई, अल्लाह तुम्हें इसकी जजा दे। उसने रिक्शे का किराया अदा किया और आगे बढ़ा। वहां तो जैसे हश्र बरपा था। आंसू गैस के शेल फेंके जा रहे थे। पुलिस ने लाठीचार्ज भी शुरू कर दिया था। लोगों को मुंतशिर होने की वार्निंग भी दी जा रही थी। हर तरफ शोर-गुल था, भगदड़ मची हुई थी। लोग अंधाधुंध गलियों की तरफ भाग रहे थे। वो दवाओं का शॉपिंग बैग सीने से लगाए भीड़ में रास्ता बनाने की कोशिश कर रहा था। आंसू गैस से उसकी आंखों, नाक और हलक में जलन हो रही थी। आंसू बहे जा रहे थे। वो दाहिनी सिमत मुड़ने वाली पहली गली से कुछ दूर था कि इसके सर पर लाठी लगी। उसने चकराकर गिरते गिरते खुद को संभाला। इसे अस्पताल पहुंचना था और गिरने के बाद ये मुमकिन नहीं था। खुदा के लिए मुझे रास्ता दो, मुझे जाने दो, मुझे मत मारो, मेरी बीवी अस्पताल में। वो दीवानों की तरह चिल्लाने लगा। फिर नारों की गूंज में उसके सर पर दूसरी लाठी लगी। इस बार वो आंसू गैस की जलन से बेनियाज हो गया, क्योंकि इसकी आंखों में खून भर गया था। सर में शदीद टीसें उठ रही थीं। नाकाबिले बयान अजियत थी। उसने जान लिया था कि इस हंगामे में कोई उसकी पुकार, उसकी फरियाद ना सुनेगा। कोई नहीं सुनेगा सिवाय खुदा के। सो वो खुदा को मदद के लिए पुकारता रहा। वो अंदाजे से आगे बढ़ने की कोशिश करता रहा। अपनी दानिश में वो गली में मुड़ गया था, लेकिन इसे अंदाजा नहीं था कि लोगों के धक्कों ने उसका रुख किस हद तक तब्दील कर दिया है। दर हकीकत वो अब भी मेन रोड पर ही था। खून के साथ साथ इसके जिस्म से तवानाई और दिमाग से होशो एहसास भी रुखसत हो रहे थे। उसे घबराहट होने लगी। लरजती टांगों ने उसे एहसास दिलाया कि वो अब ज़्यादा देर अपने कदमों पर खड़ा नहीं रह सकेगा। हे अल्लाह, वो डूबती आवाज़ में चिल्लाया।
اے اللہ میری مدد کر، مجھ پر رحم کر، اے اللہ، اے اللہ۔ وہ بے ہوش ہو کر گرنے تک یوں ہی پکارتا رہا۔ ایمبولینس اس کے قریب آ کر رکی۔ اسے ایمبولینس میں ڈالا گیا لیکن اسے کچھ ہوش نہیں تھا۔ اسے ہوش آیا تو چیخ و پکار کا وہی عالم تھا۔ لگتا تھا وہ وہیں لیاقت آباد کی سڑک پر پڑا ہے، لیکن دواؤں کی مخصوص بو بتاتی تھی کہ وہ اسپتال میں ہے اور بینچ پر لیٹا ہے۔ اس نے چیخ کر کہا، میں کہاں ہوں؟ خدا کے لیے مجھے عباسی شہید اسپتال لے چلو۔ ایک شیریں آواز نے اسے جواب دیا، تم عباسی شہید اسپتال میں ہی ہو اس وقت۔ اس کے جسم میں جیسے بجلی سی بھر گئی۔ وہ تیزی سے اٹھ بیٹھا۔ کسی نے دھکیل کر اسے پھر لٹا دیا۔ کہاں جا رہے ہو؟ کسی نے سرگوشی میں کہا، سر کی چوٹ ہے، دماغ کے لیے خطرناک بھی ثابت ہو سکتی ہے۔